यीशु में आप सबकी सलामती हो। चाहूंगा कि आप एक दूसरे को नया साल मुबारक कह सकते हैं। हालेलुया। क्योंकि इजराइल के अंदर ऐसा होता था, इजराइल के अंदर कि शाम 6 बजे से उनका नया साल जो था स्टार्ट हो जाता था। तो हमारा तो 12 बजे होता है, लेकिन हम इजराइल के साथ ही मिलकर खुदावंद की शुक्रगुजारी करेंगे कि 2024 खुदा ने हमें दे दिया। इसका मतलब है कि 2023 का जो लास्ट दिन के अंदर हम खुदा ने हमें जिंदा रखा, सलामत रखा, और अपनी सबसे बढ़कर बात यह है कि उसने अपनी हजूरी बख्शी और अपने घर में आने का फजल बख्शा। आमीन। मैं चाहूंगा एक बार फिर खुदावंद के लिए हम जोरदार तालियां बजाएंगे, शुक्रगुजारी करेंगे। हालेलुया, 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 प्रेज गॉड। आज का मेरा जो सरमन होगा, सुबह शाम बीज बोना, तो बड़ा खूबसूरत सरमन है। मेरा ईमान है कि आप इस सरमन के जरिए से जो है वो बड़ी ब्लेसिंग को हासिल करेंगे। तो आइए हवाला मेरे साथ खुदावंद के कलाम में से निकालिए। गलीतियों 6 बाब उसकी 7वीं आयत खुदावंद के कलाम में से, खुदावंद के कलाम में से गलीतियों 6 बाब उसकी 6ठी आयत से हम शुरू करेंगे। कलाम की तलीम पाने वाले, तलीम देने वालों को सब अच्छी चीजों में शरीक करें। फ्रेम ना खाओ, खुदा ठट्ठों में नहीं उड़ाया जाता। 7वीं आयत, फ्रेम ना खाओ, खुदा ठट्ठों में नहीं उड़ाया जाता, क्योंकि आदमी जो कुछ बोता है, बोलिए वही काटेगा। जो कोई अपने जिस्म के लिए बोता है, वो जिस्म से हलाकत की फसल काटेगा, और जो रूह के लिए बोता है, वो रूह से हमेशा की जिंदगी की फसल काटेगा। और एक रेफरेंस खुदावंद के कलाम में से निकालें। मैं चाहूंगा 9वीं आयत भी हम पढ़ेंगे। हम नेक काम करने में हिम्मत ना हारें, क्योंकि अगर बेदिल ना होंगे तो ऐन वक्त पर काटेंगे। और खुदावंद के कलाम में से एक रेफरेंस खुदावंद के कलाम में से निकालिए। पहला क्रंथियों 15 बाब और उसकी 58 आयत। बस ऐ मेरे अजीज भाइयों, साबित कदम और कायम रहो, और खुदावंद के काम में हमेशा अफजाइश करते रहो, क्योंकि ये जानते हो कि तुम्हारी मेहनत खुदावंद में बेफायदा नहीं है। खुदावंद के पाक कलाम के पढ़े सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो। शुक्र सर, बैठ जाइए। मैं चाहूंगा कि हम पाकरू के लिए, रूल कुदस के लिए जोरदार तालियां बजाकर खुदा के नाम को जा देंगे। हालेलुया, हालेलुया। मैं बता रहा था कि इजराइल का जो साल था वो शाम 6 बजे से स्टार्ट हो जाता था, मगर पूरी दुनिया के अंदर जो है वो आज के दौर के अंदर तो 12 बजे से स्टार्ट होता है। फिर भी हमें खुदावंद की शुक्रगुजारी करनी है। आज का दिन जो है, ये साल के 365 दिन में आखिरी दिन, साल के अंदर आखिरी दिन के अंदर, यानी साल के आखिरी दिन के अंदर मैं और आप खुदावंद की शुक्रगुजारी करने के लिए खुदावंद की बारगाह में, खुदावंद की हजूरी में पहुंचे। और यहाँ पर आने का यही मकसद है कि हम पूरे साल की खुदावंद की शुक्रगुजारी करें कि खुदा ने हमें संभाला, खुदा ने हमें क्या किया, संभाला, और खुदा ने हमें हर अच्छी बरकत दी, अच्छी चीजों से सूदा किया। तो हमें क्या करनी, खुदावंद की शुक्रगुजारी करनी है। दुनिया के अंदर बहुत जुमले यूज होते हैं, कुछ खोया कुछ पाया, मगर हमने पाया ही पाया। आमीन। हम कहेंगे हमने पाया ही पाया, क्योंकि खुदा के लोग जो हैं ये जुमला नहीं बोलते, खुदा के लोग यही जुमला बोलते हैं कि हमने पाया ही पाया, क्योंकि खुदा ने हमें सिखाया कि हर हालत में हमें खुदावंद की क्या करनी है, शुक्रगुजारी करनी। बेशक दुख आए हैं, बेशक गम की हालत में भी आप होंगे, आपके अजीजोकार आपसे जुदा हो गए, उनको याद किया जाता है। कुछ लोग तो आज 2024 के साल का टारगेट लेंगे कि क्या क्या हमने करने हैं। कुछ लोगों ने टारगेट 2023 के अंदर अचीव नहीं कर पाए, मगर आज की रात वो टारगेट लेंगे कि 2024 के अंदर हम ये टारगेट लेंगे। कुछ लोगों के अंदर ये ख्वाहिश होगी कि हम बच्चों की शादियां करेंगे, फिर एजुकेशन के ताल्लुक से लोग टारगेट लेंगे। और बेशुमार हस्बैंड वाइफ जो है, सारा साल 2023 के अंदर हस्बैंड वाइफ क्या लड़ते ही रहे हैं, या उन्होंने आपस में क्या मोहब्बत का इजहार भी किया, और एक दूसरे से वफादार रहे या नहीं वफादार रहे। ये सारे जो है वो डिसीजन आज इंसान लेगा, हर शख्स लेता है, मगर जिस्मानी लोग तो अपने तरीके से लेते हैं। वो बिजनेस के ताल्लुक से जो है वो सोचते हैं, उनके ताल्लुक से थिंक करते हैं। रूहानी लोग जो है वो किस तरीके से अपनी जिंदगी पे गौर करते हैं कि क्या बाइबल को रीड कर पाए या नहीं कर पाए, बच्चों को मेंटेन कर पाए या नहीं पाए, खुदा की हजूरी में लाए या नहीं, या वो आवारगी के अंदर ही उन्होंने जिंदगी बसर की।
کیا خاوند کو بھی لا پائے یا نہیں، یا بیوی کو بھی لا پائے یا نہیں خدا کی حضوری میں؟ کتنا خدا کے ساتھ چلے؟ تو آج کے دن کے اندر لوگ جو ہے وہ یہ فیصلے لیتے ہیں، ڈیسیژن کرتے ہیں کہ ہم خدا کے ساتھ کیسے چلیں، کیا خادموں کی رفاقت کے اندر رہے یا دنیا داری کے کام ہی کرتے رہے، کیا دعا بندگی کے اندر بھی آئے یا شیطان کو ہی خوش کرتے رہے، دنیا کی چیزوں کے اندر ہی مگن رہے۔ آج یہ سوچنے کا وقت ہے، آج کا دن جو ہے لاسٹ لمحے چل رہے ہیں، لاسٹ گھنٹے چل رہے ہیں، ان گھنٹوں کو جانے نہیں دینا آپ نے۔ اگر گناہ تھا تو معافی مانگ سکتے ہیں، خدا معاف کرنے والا خدا ہے، بولیے آمین۔ تو خداوند کے کلام کے اندر صبح شام بیج بونے کے تعلق سے تعلیم ملتی ہے۔ خداوند کے کلام میں لکھا ہے کہ جو روح کے لیے بوتا ہے وہ زندگی کی فصل کاٹے گا، اور جو جسم کے لیے بوتا ہے لکھا ہے ہلاکت کی فصل کاٹے گا۔ کس طریقے سے بویا آپ نے؟ سارا سال 2023 کا سال آپ کی زندگی کا ایک ایک لمحہ، ایک ایک دن جو ہے وہ کس طریقے سے گزرا ہے؟ کیا آپ نے اپنے جسم کے لیے بویا ہے؟ اگر سارا سال آپ نے جسم کے لیے بویا ہے تو پھر جسم کے ذریعے سے آپ نے ہلاکت کی فصل کاٹی ہے، اور اگر آپ نے روح کے لیے بویا ہے تو پھر آپ نے ہمیشہ کی زندگی کی فصل کاٹی ہے۔ آمین آمین۔ لہذا خدا کا کلام ہمیں سکھاتا ہے کہ ہمیں روح کے لیے بونا ہے، اسپرٹ کے لیے بونا ہے، تاکہ زندگی کی فصل کاٹیں۔ آمین۔ ہماری زندگی سے، ہمارے چہروں سے، ہمارے بدن سے خدا کے نام کو جلال ملے۔ کیا جلال مل سکا یا نہیں مل سکا؟ کس طریقے سے ہم خدا کے ساتھ چلے، کس رفاقت کے اندر آپ رہے؟ دنیا داری تو نہیں تھی، گناہ تو نہیں تھا، گناہ کے اندر اپنے جسم کو خوش نہیں کیا۔ اگر جسم کو خوش کرتے رہے ہیں پورا سال تو پھر اس کا مطلب آپ نے ہلاکت کی فصل کاٹی ہے۔ آج چانس ہے کہ آپ معافی مانگ سکیں، ورنہ لکھا عدالت کے اندر لکھا کتابیں لکھی جا رہی ہیں، لکھا کھل جائیں گی کتابیں جس دن حساب ہوگا، سچائی کا ترازو یسوع کے ہاتھ ہوگا۔ تو آج کا دن جو ہے، آج کے جو گھنٹے ہیں، آج کے جو لمحے ہیں، منٹ ہیں، یہ آپ کے پاس چانس ہے، خدا نے آپ کو دے دیے ہیں۔ آمین۔ آپ خدا کے حضوری میں آ گئے ہیں، پہنچ گئے ہیں، اس کا مطلب خدا نے آپ کو 2024 کا سال بھی دے دیا۔ آئیے خداوند کے جلال کے لیے ہاللویا ہاللویا۔ کیونکہ 2023 کے اندر آپ کی یہ شکر گزاری بتاتی ہے کہ خدا نے آپ کو سال دیا، تبھی آ گئے ہیں۔ جو نہیں آئے وہ نہیں آگے چل سکتے۔ میں اور آپ سوچیں، کیا جسم کے لیے بوتے رہے یا روح کے لیے بھی بویا؟ کلام کو بھی پڑھا ہے، دعا کے اندر کتنا ٹھہرے ہیں، کیا بوتے رہے ہیں؟ خدا کی آواز کے شیرواں تھے، خدا کی آواز کو سنا ہے؟ دعا کے لیے آپ کے قدم خدا کی حضوری میں پہنچے، کتنا کلام سنا ہے، کتنی رفاقت خادموں کے ساتھ رکھی ہے، کتنا دعا بندگی کے اندر وقت گزارا ہے۔ اگر دعا بندگی کے اندر رہے ہیں، خدا کی حضوری میں آتے رہے، اس کا مطلب آپ نے روح کے لیے بویا ہے۔ اور خدا کے کلام لکھا جو روح کے لیے بوتا ہے، بولیے، وہ ہمیشہ کی زندگی کی فصل کاٹے گا، اور جو جسم کے لیے بوتا ہے، جسمانی طور پر بوتا ہے، وہ ہمیشہ کی ہلاکت کی فصل کاٹے گا۔ یہ آج آپ کو پتہ چل جانا چاہیے کس دنیا کے اندر آپ نے وقت گزارا ہے، کہاں پہ وقت گزارا ہے، کس جگہ پہ وقت گزارا ہے، خدا کے قدموں میں گزارا ہے، تو پھر آپ نے روح کے لیے بویا ہے۔ اور اگر دنیا کے اندر ہی رہے ہیں، دنیا کی عشوشت کو کے اندر ہی رہے، دنیا کے کاموں کے اندر ہی آپ نے وقت گزارا ہے، دنیا کے کاموں کو ہی اہمیت دیتے رہے، خدا کے کاموں کو چھوڑ کر، تو اس کا مطلب آپ نے ہلاکت کی فصل کاٹی ہے۔ جو کچھ انسان بوتا ہے وہی کاٹتا ہے، یاد رکھیے۔ اگر آپ گناہ بوئیں گے تو گناہ ہی حاصل کریں گے، اور اگر آپ روح القدس کو بوئیں گے، پاک روح کو بوئیں گے، کلام کے بیج کو بوئیں گے، تو پھر آپ کی زندگی میں ہمیشہ کی زندگی ہوگی۔ آمین۔ لہذا خدا کے کلام میں ہمیں سکھایا گیا کہ صبح شام بیج بونا ہے، صبح اور شام کو کیا کرنا ہے؟ بولیے، سنیے غور سے لفظ، صبح بھی اور بولیے شام بھی بیج بونا ہے۔ کسان جو ہوتا ہے وہ صبح بیج بوتا ہے، وہ شام کو نہیں بیج بوتا۔ وہ کب بوتا ہے؟ وہ سخت محنت کرتا ہے، صبح پھر 4 بجے اٹھتا ہے، 5 بجے اٹھتا ہے،
صبح بیج بوتا ہے، وہ شام کو نہیں بوتا. کسان کیا بوتا ہے؟ بیج صبح کے وقت، صبح سویرے اٹھتا ہے وہ اور بیج بوتا ہے. مگر خدا کا کلام ہمیں سکھاتا ہے کسان تو صبح بوتا ہے، مگر میں اور آپ، مجھے اور آپ کو خدا کا کلام کیا سکھاتا ہے کہ ہم نے صبح بھی بیج بونا ہے اور شام کو بھی بیج بونا ہے. ہاللیلویا. لکھا ہے تیرا ہاتھ ڈھیلا ہونے نہ پائے. تو نے صبح بھی بیج بونا ہے اور پھر بولیے شام کو بھی بیج بونا ہے. تیرا ہاتھ ڈھیلا نہ ہونے پائے. سخت محنت خدا ہماری زندگیوں سے چاہتا ہے کہ ایماندار بلیور بھائی محنت کرتا نظر آئے، سخت محنت کرتا نظر آئے، کوشش میں وہ لگا رہے. اور بھائیو خدا آپ کے ساتھ ہے. یہ سخت ماحول کے ساتھ، سخت انوائرمنٹ کے اندر ہم نے بیج بونا ہے. حالات جیسے بھی ہوں آپ خدا کی حضوری میں آئیں. دیکھیں سردی بہت ہے، لوگ گھروں میں بیٹھے ہیں، مگر آپ آ گئے ہیں، اس کا مطلب آپ نے کیا کیا ہے؟ بیج بو دیا ہے. ہاللیلویا. لکھا ہے جو روح کے لیے بوتا ہے بولیے وہ جسم کے لیے کیا کرے گا؟ ہمیشہ کی زندگی کی فصل کاٹے گا. اور جو جسم کے لیے بوتا ہے بولیے وہ کیا کرتا ہے؟ ہلاکت کی فصل کاٹے گا. میں نے اور آپ نے بیج بونا ہے. کسان صبح کے وقت بیج بوتا ہے. گاؤں کے اندر جب وہ بیج بوتا ہے صبح سویرے، پھر آ کے کیا کرتا ہے؟ شام کو پھر وہ ویلا یا حقہ لے کر بیٹھ جاتے ہیں یا تاش لے کر بیٹھ جاتے ہیں. گاؤں کے اندر دیکھیں نا اس طرح کی چیزیں کرتے ہیں ایکٹیویٹی کے اندر. مگر میرا خدا بائبل ہمیں جو سکھاتی ہے مجھے صبح کو بھی بیج بونا ہے، بولیے شام کو بھی بیج بونا ہے. لکھے اپنا ہاتھ ڈھیلا نہ ہونے دے. آمین. خدا میری اور آپ کی زندگی سے چاہتا ہے کہ ہم بیج بوئیں. اور بھائیو جسم کے لیے نہیں بونا بلکہ روح کے لیے بونا ہے. روح کے لیے، کیونکہ روح کے لیے بوئیں گے تو لکھا ہے ہمیشہ کی زندگی کی فصل کاٹیں گے. اور اگر جسم کے لیے ہی بوئیں گے، دنیا داری کے اندر ہی وقت گزاریں گے، خدا سے دور ہو کر دنیا کو خوش کریں گے، اس کا مطلب آپ نے جسم کے لیے بیج بو دیا، جسم کو خوش کیا ہے، تو پھر ہلاکت کی فصل آپ کو کاٹنی پڑے گی. لہذا خدا کے کلام کے اندر لکھا ہے کہ صبح کو بھی بیج بو اور شام کو بھی بیج بو. تیرا ہاتھ بولیے ڈھیلا نہ ہونے پائے. خدا کے کلام کے اندر لکھا ہے ایک شخص تھا، سنیے، اس نے ایک باغ لگایا اور وہ ہر سال آتا، 3 سال اسے ہو گئے، وہ پھل اس میں سے ڈھونڈتا. ایک درخت درمیان میں تھا تو وہ پتوں سے ہی بھرا رہتا. وہ کہتا 3 سال ہو گئے. مالی کو اس نے بلایا کہ آ ادھر آ، یہ درخت جو ہے وہ 3 سال میں سے دیکھ رہا ہوں یہ پھل نہیں لا رہا، اسے کاٹ ڈال، جگہ کو روکے ہوئے کوئی اور اس میں ڈال دے، یہاں پہ پودا لگا دے تاکہ وہ پھل لے، اس سے پھل لیا جا سکے. تو مالی نے ریکویسٹ کی کہ اے مالک رک جا، 1 سال اسے اور دے دے، میں اس کے لیے گرد کیا کروں گا؟ تھالا کھودوں گا اور کھاد ڈالوں گا، پانی ڈالوں گا. اگلے سال کو اگر نہ پھل نہ دیا تو اسے کاٹ ڈالنا. تو آپ کہیں گے کہ یہ درخت کون سا ہے؟ یہ درخت بھائیو انسان ہے. یہ باغ پوری دنیا کو شو کیا گیا ہے. اور بھائیو اگر کوئی پھل نہیں لاتا، خدا کیا کرتا ہے؟ اسے کاٹ ڈالتا ہے. خدا آپ میری اور آپ کی زندگی سے کیا تلاش کرتا ہے؟ پھل، فروٹفل ہماری لائف میں. پتوں والی زندگی ہوگی. پتوں والی زندگی کا مطلب ہے گناہ والی زندگی. آدم حوا نے اپنے آپ کو پتوں میں چھپایا، یعنی گناہ جب کیا تو پتوں میں چھپایا. تو جو پتوں والی لائف ہوتی ہے وہ گناہ والی لائف ہوتی ہے. جسم کے کام ہلاکت ہے. اس لیے بائبل میں لکھا جسم کے کام کیا ہے؟ حرام کاری، ناپاکی، شہوت پرستی، بت پرستی، جادوگریاں، عداوتیں اور ہر قسم کا برا کام. یہ جسم کے لیے. جو جسم کے لیے بولتا ہے لکھا ہے وہ ہلاکت کی فصل کاٹے گا. اور جو روح کے لیے بولتا ہے بولیے وہ کیا کرے گا؟ ہمیشہ کی زندگی کی فصل کاٹے گا. تو بھائیو خداوند کے کلام میں لکھا ہے کہ اس شخص نے جس نے باغ لگایا اسے دیکھا ہے 3 سال ہو گئے بندے کے اندر، مطلب اس درخت کے اندر پھل نہیں لگ رہا. تو پھر اگر پھل نہیں ہوگا تو خدا ہمیں کاٹ ڈالے گا. خدا ہمیں چانس دیتا ہے، ہمیں وقت دیتا ہے. تو بھائیو اپنی زندگی میں واش کرنے کی ضرورت ہے کہ کیسے خدا کے ساتھ چل رہے ہیں. اگر جسم کے مطابق چل رہے ہیں تو پھر ہلاکت کی فصل کاٹ رہے ہیں. خداوند کے کلام لکھا ہے مجھے اور آپ کو بونا ہے صبح بھی
बोना है और शाम को भी बोना है और अपने हाथों को ढीला नहीं होने देना। बोलिए आमीन। लिहाजा खुदा हमें टैलेंट देता है, तोड़े देता है। खुदा के कलाम में ये भी एक मिसाल बाइबल में लिखी है। यीशु मसीह ने कहा एक शख्स था, वो दूर के मुल्क के अंदर गया तो अपने नौकरों को कोई जिम्मेदारियां देकर गया, तोड़े देकर गया। टैलेंट इंग्लिश में लफ्ज है। तो एक को उसने 5 तोड़े दिए, दूसरे को उसने किया 2 तोड़े दिए, तीसरे को उसने 1 तोड़ा दिया। और लिखा है वो मुद्दत तक किसी और मुल्क के अंदर चला गया। वापस आया तो हिसाब लेने लगा। जिसको 10 दिए थे उसको बुलाया, उसने कहा वो मेरा जो मैंने दिया है वो ला। उसने कहा मालिक ये ले, तूने 5 दिए, मैंने तुझे 10 दिए। हालेलुया, मैंने 5 और कमाए। शाबाश, गुड, शाबाश नौकर, इधर आ जा। शाबाश दी गई, शाबाश में बड़ी खुशी, शादमानी उसे मिल गई। और दूसरा जो था उसे, जिसको 2 दिए गए, उसे बुलाया गया। उसके इधर आ। उसने कहा कि मेरे ला जो 2 मैंने तुझे दिए थे। उसने कहा मालिक तूने 2 दिए, ये 2 और 4। उसने शाबाश, तू थोड़े में ध्यानदार था, अब मैं तुझे ज्यादा में ध्यानदार करूंगा। मैं तुझे ज्यादा दूंगा, तो थोड़े में ध्यानदार निकला, लिहाजा मैं तुझे और दूंगा। आमीन। तो उसे भी शाबाश दी गई। उसने कहा उस बादशाह के अंदर चला जा मैंने जो तैयार की है। और जिसके पास 1 था उसे भी बुलाया गया। उससे क्या कहा गया कि ला जो मैंने तुझे दिया है। उसने कहा मालिक मैं डरा तुझसे, तू बड़ा सख्त है। जब तूने मुझे दिया मैंने जमीन में उसे दबा दिया, जो तेरा है वो ले ले। उसे कहा शरीर नौकर। उसने अपने नौकरों को कहा इसके हाथ पांव बांधो और इससे क्या कर दो, अंधेरी कोठरी के अंदर डाल दो, जहन्नम के अंदर। ये जानता भी था कि मैं सख्त हूं, लिहाजा इसे चाहिए था कि ये माल जो है साहूकार को देता, मैं उससे जो वसूल करता उसका हिस्सा। तो इसे चाहिए था कि अपने पास ना रखता। लिहाजा खुदा ने मुझे और आपको भाइयों टैलेंट, नेमतें, बरकतें दे रखी है। तो अगर उसी तरह है कोरे के कोरे, तो फिर भाइयों आपको सजा मिल सकती है, जहन्नम के अंदर जाएंगे। जो बरकत खुदा ने दी है, जो ब्लेसिंग खुदा ने दी है, भाई उसको आगे यूज करना है। दुआ करने वाले दुआ के अंदर लगे रहे, बाइबल में लिखा। इसलिए बाइबल के अंदर एक लफ्ज आया है कि जो नेक है वो नेकी करता ही चला जाए, और जो शरीर है, जो गुनाहगार है, बदी करता है, वो बदी ही करता चला जाए। इसका क्या मतलब है? खुदा बदी तो से खुश नहीं होता। लिखा जो नेकी करता है वो नेकी ही करता चला जाए, जो बदी करता है वो बदी ही करता चला जाए। इसका मतलब ये है कि जो नेक शख्स है, जो रूह के लिए बोलता है, वो भैया नेक ही काम करेगा, वो बदी नहीं करेगा। आमीन। जो जिस्मानी है, जिस्म के लिए बोल रहा है, वो गुनाह ही करता चला जाएगा। उन्होंने खुदा दे कमाना वो दुनिया। इसलिए तो दुनिया के लोग, जो दुनियावी लोग होते हैं, खुदा से दूर होते हैं, वो गुनाह के अंदर बदी करते हैं और बदी के अंदर ही बढ़ते चले जाते हैं, क्योंकि खुदा को पता है कि ये इन्होंने बदी ही करनी है। ये सख्त लोग हैं, ये फल लाने वाले लोग नहीं है। लिहाजा खुदा ऐसे दरख्तों को, ऐसे लोगों को फिर लानत भी कर देता है। तो आप देखिए कि जिस पर खुदा लानत कर देता है वो बर्बाद हो जाता है। तो खुदा लानत नहीं करता, मगर जो खुदा से दूर है वो खुद ही जहन्नम के अंदर चले जाएंगे, आग के अंदर चले जाएंगे। लिहाजा खुदावंद के कलाम के अंदर लिखा है कि हमें बीज बोना है और सुबह और शाम बीज बोना है। आमीन। हाथों को ढीला नहीं करना। इसलिए बाइबल में क्या वर्ष आई है, क्या वर्ष हमने पढ़ी है, जो जिस्म के लिए बोता है वो हलाकत की फसल काटेगा, बोलिए। और जो रूह के लिए बोता है, बोलिए, वो हमेशा की जिंदगी की फसल काटेगा। खुदा ने मुझे और आपको भाइयों वक्त दिया, टाइम दिया है। जिस्म के लिए नहीं बोना, रूह के लिए बोना है, ताकि हमेशा की जिंदगी की फसल काटे। आज का दिन खुदा ने हमें दिया है, आज के लम्हे दिए, वक्त दिया है। ये 2023 का जो लास्ट दिन हम चल रहा है, आखिरी दिन चल रहा है, उसके अंदर कुछ घंटे आपके पास है भाइयों, ये खुदा ने मुझे और आपको दे दिए। और खुदावंद का शुक्र करें कि आप 2023 के आखिरी दिन, आखिरी घंटों के अंदर खुदावंद की प्रशंसा करें, और फिर 2024 के अंदर आप सुबह भी खुदावंद की प्रशंसा करेंगे। आमीन। आइए हम जोरदार तालियां बजाकर खुदावंद के नाम को जला देंगे। हालेलुया, हालेलुया। लिहाजा बाइबल के अंदर लिखा है जो जिस्म के लिए बोलता है वो जिस्म से हलाकत की फसल काटेगा, और जो रूह के लिए बोलता है, बोलिए, वो जिंदगी की फसल काटेगा।
مجھے اور آپ کو خداوند کی بندگی کرنی ہے، روح کے لیے بونا ہے، ورشپ کرنی، کلام پڑھنا ہے، دعا کرنی ہے، خدا کی حضوری میں ٹھہرنا ہے، روزہ رکھنا ہے اور روح کے لیے بوتے چلے جانا ہے. آمین. تاکہ ہمیشہ کی زندگی کی فصل کاٹ سکے. آئیے اپنے سر کو جھکائیں، دعا کریں.